बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ऑन न्यूज़ के साथ मैं हुसैना हुसैन। बुलेटिन में शामिल करते हैं कुछ इलाकाई खबरें। सियालकोट CIA पुलिस ने मोटरसाइकिल चोरी की वारदातों में मुलव्वस साहिल गैंग के सरगना समेत 4 अरकान को गिरफ्तार कर लिया। सियालकोट लाखों रुपए मालियती माल मसरूका 6 मोटरसाइकिलें, 2 चिंची रिक्शे, कीमती मोबाइल फोन्स और असला नाजायज बरामद। सियालकोट DSP CIA राना महमूदुल हसन की ज़ेर निगरानी इंस्पेक्टर मोहम्मद सिद्दीक ने टीम के हमरा कार्रवाई की। खबर शामिल करते हैं मरीद केस से। हमारे तहसील रिपोर्टर इमरान अली भट्टी की रिपोर्ट के मुताबिक लेस्को वापटा सब डिवीजन रावी रयान टीम का बड़े मगरमच्छों के खिलाफ ग्रैंड ऑपरेशन। वांडला नासिर में सैकड़ों बिजली चोर पकड़े गए। जी इमरान तफसीलात से आगाह कीजिएगा। जी बिल्कुल, चीफ एग्जीक्यूटिव लेस्को शाहद हैदर और सलकर इंजीनियर शेखपुरा नजमुल हसन की खसूसी हदायत पर SDO लेस्को वापटा सब डिवीजन रावी रयान राना इनामुल हक ने एक्शन डिवीजन मरीद के कामरान नवीद की जेर निगरानी डिविजनल चेयरमैन लेस्को वर्कर्स यूनियन डिवीजन मरीद के मियां अजहर इकबाल, सीनियर इंस्पेक्टर सैयद मुसव्वर शाह, मलक आबद खोखर, LS सैफुल्ला, नदीम चद्दड़, राना इमरान समेत दीगर टीम और पुलिस के हमरा बिजली चोरों की रोकथाम के लिए बड़े मगरमच्छों के खिलाफ भी क्रैकडाउन का सिलसिला शुरू कर दिया है, जिसके दौरान वापडा टीम ने वंडाला नासर में कामयाब ऑपरेशन के दौरान 250 से ज्यादा बिजली चोरों को रंगे हाथों पकड़कर भारी जुर्मानों के अलावा गांव में नस्ब साज ट्रांसफार्मर वगैरह उतार कर अपनी तहवील में ले लिए। इस मौका पर एक्शन कामरान नवीद ने SDO लेस्को वापडा सब डिवीजन राना इनामुल हक और डिविजनल चेयरमैन मियां अजहर इकबाल व दीगर अमले के हमरा मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा कि बिजली कौमी अमानत है जिसका तहफ़्फ़ुज़ आम पर फर्ज है। बिजली की चोरी रियासती कवानीन को पामाल करने के मुतारफ है, जिसे किसी सूरत बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। बिजली चोरों के खात्मे तक क्रैकडाउन जारी रहेगा। कैमरामैन टीम के साथ इमरान अली, ऑन न्यूज़ मरीद के। अब रुक करते हैं डेरा गाजी खान की जानिब, जहां हमारे डिस्ट्रिक्ट नामानिगाह गुलाम शबीर अशारी की रिपोर्ट के मुताबिक चौक सरवर शहीद से सरदार नईम अब्बास खान चांडिया बलोच किसान विंग सदर जिला मुजफ्फरगढ़ मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा, अवाम के मसाइल के लिए मैं दिन रात पूरी कोशिश करता हूं अपने इलाके की अवाम का मसाइल हल करूं। अवाम के बार बार इसरार पर मेरे वालिद मोहतरम सरदार असर अब्बास खान चांडिया MPA का इलेक्शन लड़ना पड़ा। अल्लाह ताला ने पहली मरतबा कामयाबी अता फरमाई। सरदार असर अब्बास खान चांडिया ने चौक सरवर शहीद रंगपुर तरक्याती कामों का जाल बिछा दिया। तरक्याती कामों की वजह से आज भी सरदार असर अब्बास खान नाम मुल्क के अहम तरीन सियासतदानों में शुमार किया जाता है। सरदार अबूबकर खान मीडिया से बातचीत करते हुए कहा, मेरे वालिद ने करोड़ों रुपए की लागत से डेरा तामीर करवाया है। ये डेरा हमारा नहीं है बल्कि अवाम का डेरा है। हम अवाम के खादिम हैं और हमेशा खिदमत करते रहेंगे। इस मौका पर सरदार अमजद खान बलोच उम्मीदवार MPA, सरदार अजमल खान बलोच, सरदार मजहर अब्बास बलोच, फौजी मुख्तार हसन कशक बलोच मौके पर मौजूद थे। भावलपुर से हमारे डिस्ट्रिक्ट रिपोर्टर राना शहजाद की रिपोर्ट के मुताबिक LPG के गैर कानूनी कारोबार के खिलाफ कार्रवाई। मोहम्मद इशफाक हजरतुल्ला और मोहम्मद हमजा गिरफ्तार। मुकदमा दर्ज, तफ्तीश शुरू। डिप्टी कमिश्नर बहावलपुर के अहकामात की रोशनी में फरीहा जाफर सिविल डिफेंस ऑफिसर बहावलपुर की हिदायत पर नवीद अहमद मेरानी चीफ इंस्ट्रक्टर और मोहम्मद अदनान इंस्ट्रक्टर ने हमरा सिविल डिफेंस इन्फोर्समेंट स्क्वाड बहावलपुर पुलिस स्टेशन सिविल लाइंस के एरिया में पुलिस के हमरा LPG की गैर कानूनी भराई करने वालों के खिलाफ कार्रवाई की। तफसीलात के मुताबिक मुलजिम इशफाक अंदरून यजमान वैगन स्टैंड वाक़या इशफाक LPG गैस सेंटर पर गैस की रिफिलिंग करते हुए रंगे हाथों पाया गया। इसी तरह मुलजिम हजरतुल्ला LPG गैस एजेंसी वाक़या लारी अड्डा बहावलपुर गैस की गैर कानूनी रिफिलिंग करते हुए पाया गया। मुलजिम मोहम्मद हमजा लारी अड्डा बहावलपुर में गैस भराई करते हुए पाया गया। LPG रिफिलिंग का सामान मौके पर कब्जा में लेकर हवाला पुलिस किया गया। पुलिस ने तीनों मुलजमान को मौके से हिरासत में लेते हुए तहरीरी दरख्वास्त पर मुलजमान के खिलाफ मुकदमात का इंदराज कर दिया है। फरीहा जाफर सिविल डिफेंस ऑफिसर बहावलपुर ने अपने एक बयान में कहा कि डिप्टी कमिश्नर बहावलपुर के अहकामात की रोशनी में LPG की गैर कानूनी गैस रिफिलिंग करने वालों के खिलाफ रोजाना की बुनियाद पर बतफरीक कानूनी कार्रवाई की जा रही है। इंसानी जानों और अमलाक के तहफ़्फ़ुज़ को यकीनी बनाया जाएगा। वकास अंसारी की रिपोर्ट के मुताबिक डडियाल बार एसोसिएशन ने फ़लस्तीन की हिमायत में रैली निकाली, जिसकी क़यादत सदर बार एसोसिएशन डडियाल राजा नदीम कयानी एडवोकेट और जनरल सेक्रेटरी डडियाल बार एसोसिएशन मोहम्मद मुदस्सर मीर एडवोकेट ने की। रैली डडियाल बार से शुरू हुई और SDM ऑफिस के पास अख्ताम पजीर हुई। रैली में फ़लस्तीन के हक में नारे लगाए गए। रैली में वकला की बड़ी तादाद ने शिरकत की। तकरीब से चौधरी मुमताज़ एडवोकेट
मुनसिफ अली एडवोकेट, सगीर गौरी एडवोकेट, मिर्जा रफीक एडवोकेट, मुनीर बसमी एडवोकेट, जनरल सेक्रेटरी डडियाल बार एसोसिएशन मोहम्मद मुदस्सिर मीर एडवोकेट और सदर बार एसोसिएशन राजा नदीम कायानी एडवोकेट ने खिताब किया। मुकर्रीरीन ने इसराइल की तरफ से निहत्ते फ़लस्तीनियों पर हमलों की शदीद अल्फाज में मज़म्मत करते हुए बैन अल-अक़वामी ताकतों से मुतालबा किया कि वो फ़लस्तीन और भारत के ज़ेर कब्ज़ा मकबूजा रियासत जम्मू और कश्मीर में जारी जंगों का खात्मा करवाएं। फ़लस्तीन और भारत के ज़ेर कब्ज़ा मकबूजा रियासत जम्मू कश्मीर के मज़लूम और महकूम अवाम को मूली गाजर की तरह काटा जा रहा है, जिस पर बैन अल-अक़वामी इंसानी हकूक़ के लंबरदारों ने आंखें बंद कर रखी हैं। टंडन मोहम्मद खान से खबर शामिल करते हैं। SSP सैयद सलीम शाह ने मंशियात फरोशों, जराइम पेशा नासिर, रूपोश, इश्तिहारी मुलजमान, कच्ची शराब, गुटखा, मेनपुरी के खिलाफ कार्रवाइयों का सिलसिला जारी। आला अज़म मंशियात से पाक टंडन मोहम्मद खान, डिस्ट्रिक्ट पुलिस 146 मुलजमान को हिरासत में ले लिया गया। 101 मुकदमा दर्ज कर दिए गए। देसी शराब 10,331 लीटर, मेनपुरी 26,380, मेनपुरी मटीरियल 284 कट्टे, 8,765 किलोग्राम गुटखा, 1,70,270 चर्स, 6 किलो 608 ग्राम भांग, 5 किलो गैर कानूनी असला, 3 वेपन्स, 9 राउंड्स, 40 बोतल विस्की, वाटर मशीन का 1 पंखा, 4 मोबाइल फोन्स बरामद करके 61 रूपोश मुलजमान, 14 इश्तिहारी मुलजमान गिरफ्तार किए गए। 1 महीने में पुलिस की धुआंधार कार्रवाइयां। SSP ने कहा कि जब तक एक भी मंशियात फरोश होगा, हमारी कार्रवाइयां जारी रहेंगी। बहावलपुर डिस्ट्रिक्ट क्राइम रिपोर्टर अजमल जबीर की रिपोर्ट से तहसील अहमदपुर शर्किया 2 साल का बोनस और 1 माह की तनख्वाह की अदम अदायगी पर वेस्ट मैनेजमेंट खाकरोब मुलाजमीन के काम छोड़ हड़ताल। 45 दिन के बाद हमें तनख्वाह मिलती है। वेस्ट मैनेजमेंट मुलाजमीन से मुज़ाकरात के लिए असिस्टेंट कमिश्नर अहमद नदीम हाशमी चौक मनीर शहीद पहुँच गए। वेस्ट मैनेजमेंट अफसरान को वक्त पर मुलाजमीन को बोनस और तनख्वाह देने का। बहावलपुर डिस्ट्रिक्ट क्राइम रिपोर्टर अजमल जबीर की रिपोर्ट से IG पंजाब का अखुवत फाउंडेशन के ज़रिए तमाम शोहदा पुलिस, हासिल सर्विस पुलिस अफसरान के बच्चों और बेरोजगार ज़रूरतमंद नौजवानों की वेलफेयर के लिए एहसन इक़दाम। पुलिस लाइन बहावलपुर में फ्री जदीद IT कोर्सेज के हवाले से इब्तदाई टेस्ट का इनेकाद किया गया। एंट्री टेस्ट में बहावलपुर रीजन के तीनों अजला से उम्मीदवारों ने हिस्सा लिया। बेरोजगार नौजवानों के लिए मौजूदा दौर में बाइज़्ज़त रोजगार कमाने का सुनहरी मौका फराहम किया जा रहा है, जबकि शहरियों और पुलिस के दरमियान फासलों को कम किया जा रहा है। RPO बहावलपुर राय बाबर सईद तफसीलात के मुताबिक IG पंजाब डॉक्टर उस्मान अनवर के विजन के मुताबिक अखुवत फाउंडेशन के ज़रिए तमाम पुलिस और एहलकारों के बच्चों, बेरोजगारों और ज़रूरतमंद नौजवानों की वेलफेयर के लिए फ्री IT कोर्स करवाए जा रहे हैं। रीजनल पुलिस ऑफिसर राय बाबर सईद, डिस्ट्रिक्ट पुलिस ऑफिसर सैयद मोहम्मद अब्बास और अखुवत यूनिवर्सिटी की टीम की ज़रिए निगरानी बहावलपुर पुलिस लाइन में फ्री IT कोर्स के हवाले से एंट्री टेस्ट का इनेकाद किया गया। एंट्री टेस्ट में जिला बहावलपुर, भावनगर और रहीमिया खान से खवातीन समेत मुतअद्दिद उम्मीदवारान ने हिस्सा लिया। वाज़ेह रहे कि बहावलपुर पुलिस मुलाजमान के बच्चों और अवामुन्नास को इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी से अरासा करने के लिए कोशा है। मुंतखब तलबा को अखुवत यूनिवर्सिटी के ज़रिए तमाम अखुवत कैंपस में दस्तयाब जदीद IT कोर्सेज में तरबियत दी जाएगी। कोर्स मुकम्मल होने पर सर्टिफिकेट भी दिया जाएगा और मुस्तकबिल में इन नौजवानों के रोजगार का मुस्तकिल बंदोबस्त भी किया जाएगा। इसके अलावा कोर्स पास करने वाले बच्चों को मुस्तकबिल में पंजाब पुलिस की IT फ्लैट में भर्ती के लिए तरजीह दी जाएगी। एंट्री टेस्ट के अख्ताम पर उम्मीदवारान से पुलिस लाइन के रिक्रिएशन हॉल में रीजनल पुलिस ऑफिसर राय बाबर सईद ने बात करते हुए कहा कि बहावलपुर के नौजवानों के लिए IG पंजाब डॉक्टर उस्मान अनवर की तरफ से एक ऐसा इक़दाम उठाया गया है जिससे बेरोजगार नौजवान मुस्तकबिल में इन कोर्सेज की बदौलत के एक बाइज़्ज़त रोजगार हासिल कर सकेंगे, बल्कि न सिर्फ बेरोजगार बल्कि जॉब होल्डर नौजवान भी अपनी सलाहियतों को निखार सकेंगे। उन्होंने मज़ीद कहा कि पंजाब पुलिस के ज़रिए तमाम ये सरगर्मी करने का मकसद है कि आम शहरियों और पुलिस के दरमियान मौजूद खलीज को कम किया जाए और कम्युनिकेशन गैप को ख़त्म किया जाए। RPO राय बाबर सईद और DPO सईद मोहम्मद अब्बास ने नौजवानों के लिए मुस्तकबिल में नेक ख्वाहिशात का इज़हार किया। इस मौके पर DSP लीगल अब्दुल रऊफ जावेद, DSP हेडक्वार्टर अलायार सैफी और दीगर पुलिस अफसरान भी हमरा मौजूद थे।
خان بیلا سے رانا زاہد اقبال کی رپورٹ کے مطابق موضع سیدپور میں جام قاسم لاڑ اور جام نادر لاڑ کی جانب سے محفل میلاد کا انعقاد کیا گیا۔ محفل میلاد میں سابق MNA حلقہ NA 169 حضرت خواجہ قطب فرید کوریجا، قاری سعید احمد ایڈوکیٹ، کراچی سے تشریف لانے والے معزز مہمانان گرامی محمد ایاز خان ڈاہر، محمد شہباز خان ڈاہر، جام محمد اسلم لاڑ، نادر خان ڈاہر، ملک محمد ظفر سمیت قاری فیض رسول، رانا زاہد اقبال، محمد ڈاکٹر امجد خان ڈاہر، حاجی سردار خان ڈاہر، محمد عرفان سمیت مختلف مکتبہ فکر سے تعلق رکھنے والے لوگوں کی کثیر تعداد میں شرکت۔ محفل میلاد میں مختلف علماء کرام اور نعت خواں اور خصوصی طور پر ملتان سے تشریف لانے والے قوال حضرات نے اپنے پیارے آقا حضرت محمد مصطفیٰ کی خدمت اقدس میں گلہائے عقیدت پیش کیے۔ آخر میں محفل میلاد میں شریک شرکا کی مختلف انواع اور اقسام کے کھانوں سے توازہ کی گئی۔ اس موقع پر عالم اسلام کی سربلندی کے لیے خصوصی دعا بھی کرائی گئی۔ خبر شامل کرتے ہیں لیاقت پور سے ہمارے نمائندے طارق محمود شاد کی رپورٹ سے۔ لیاقت پور تھانہ ترنڈا محمد پناہ کی حدود میں 14 سالہ ذہنی معذور بچی کے ساتھ مبینہ جنسی زیادتی کا معاملہ FIR کے اندراج کے 1 ماہ بعد بھی ملزم گرفتار نہ ہو سکا۔ متاثرہ بچی کے اہل خانہ سراپا احتجاج، ملزم کو کیفے کردار تک پہنچانے کا مطالبہ۔ لیاقت پور تھانہ ترنڈا محمد پناہ کی حدود موزہ ڈنڈن اوٹ میں سفاق ملزم نے 14 سالہ ذہنی معذور بچی کو جنسی ہوس کا نشانہ بنا ڈالا۔ میڈیکل میں متعدد بار جنسی زیادتی کے انکشاف پر ملزم اللہ ڈوایا ولد رحیم بخش کے خلاف مقدمے کا اندراج تو کر لیا گیا، لیکن وقوع کے 1 ماہ بعد بھی ملزم کو گرفتار نہ کیا جا سکا۔ متاثرہ بچی کے اہل خانہ میں درجنوں خواتین اور حضرات نے احتجاج کرتے ہوئے بتایا کہ ملزم کے کریانہ سٹور سے بچی کو چیز لینے مہنگا پڑ گیا۔ سفاق ملزم نے بچی کی عمر اور ذہنی معذوری کا بھی خیال نہ کیا۔ میڈیکل میں جنسی زیادتی ثابت ہونے کے باوجود پولیس ہمیں بار بار کٹ میں بلا رہی ہے۔ ملزم آنکھوں کے سامنے سرعام دندناتا پھرتا ہے اور ملزم کے ورثاء کی جانب سے ہراساں بھی کیا جا رہا ہے۔ انہوں نے اعلیٰ حکام سے فوری نوٹس لے کر سفاق ملزم کے خلاف کارروائی کا مطالبہ کیا، جبکہ دوسری جانب پولیس کا کہنا ہے کہ ملزم عبوری ضمانت پر ہے۔ متاثرہ بچی کے ورثاء کو ہر ممکن انصاف فراہم کر کے ہی دم لیں گے، کسی کے ساتھ ناانصافی نہیں ہوگی۔ درندہ صرف شیطان نے اس نے رعایت نہیں کی اس معاملے میں، اور ہم حکومت وقت سے اعلیٰ حکام سے یہی التجا کرتے ہیں کہ اس معصوم بچی کو انصاف دلایا جائے۔ ہماری بچی کے ساتھ انصاف ہو، بھولی بالی یتیم بچی ہے، اس کے ساتھ زیادتی کی گئی ہے۔ مہربانی کر کے حکومت سے ہماری التجا ہے، مہربانی کر کے ہمیں انصاف چاہیے۔ نہ اس کی ماں ہے نہ اس کا والد ہے، اس بچی کے ساتھ جنسی زیادتی ہوئی ہے۔ وہ درندہ ابھی عبوری ضمانت پہ ہے، نہ پولیس ساتھ دے رہی ہے نہ کوئی ساتھ دے رہا ہے۔ ہمیں DSP کے ہمیں لے گئے، اس کے پاس کٹ تھا ہمارا، ہم نہیں گئے۔ ہمیں مہربانی کر کے ہمیں انصاف ملا جائے۔ یہ بچی یتیم ہے بیچاری، اس کے ساتھ زیادتی ہوئی ہے۔ اللہ ڈیوایا نامی شخص ہے، اور جو ہے نا وہ ابھی تک کھلے عام گھوم رہا ہے عبوری ضمانت پہ۔ ہم چاہتے ہیں کہ اس کو جلد سے جلد سزا ہو، جو بھی ہو۔ بہاولپور سے ڈسٹرکٹ کرائم رپورٹر اجمل جبیر کی رپورٹ سے تحصیل احمد پور شرکیہ کا علاقہ موزہ جھانگرہ شرکی میں ڈرائیور نے ڈمپر کو موٹر سائیکل اور ساحل سنارا نامی لڑکے کے اوپر چڑھا دیا۔ 17 سالہ لڑکا موقع پر جاں بحق۔ یہ واقعہ سی پیک موٹر وے انٹرچینج کے قریب ہوا۔ تحصیل احمد پور شرکیہ کا علاقہ موزہ جھانگرہ شرکی کا رہائشی ساحل ولد شوکت سنارا موٹر سائیکل کے ساتھ کھڑا تھا۔ راشن لینے کے لیے گورنمنٹ مڈل اسکول جھانگرہ شرکی میں ڈرائیور نے ڈمپر موٹر سائیکل اور ساحل ولد شوکت سنارا کے اوپر چڑھا دیا۔ ساحل زخموں کی تاب نہ لاتے ہوئے موقع پر جاں بحق ہو گیا۔ ڈرائیور موقع سے فرار ہو گیا۔ 15 کال کرنے پر تھانہ نوشہرہ جدید چوکی ہتھیجی پولیس موقع پر پہنچ کر کارروائی شروع کر دی۔ رپورٹ کرنے کے بعد ساحل نامی لڑکے کی لاش ورثاء کے حوالے دی گئی۔ یہ واقعہ سی پیک انٹرچینج موٹر وے کے قریب پیش آیا۔ خبر شامل کرتے ہیں بہانہ سے ہمارے نمائندہ سید مظاہر بادشاہ کی رپورٹ کے مطابق تھانہ لنگرانہ کے علاقہ میں غباروں میں گیس بھرنے والا سلنڈر پھٹنے سے 9 افراد زخمی ہو گئے۔ واقعے کی اطلاع ملتے ہی DSP سرکل بہانہ تھانہ لنگرانہ پولیس ریسکیو ٹیم موقع پر پہنچ گئی۔ اسد والد ارشد علی قوم ملک چک 211 میں غبارے فروخت کر رہا تھا کہ گیس لیک ہونے کی وجہ سے گیس سلنڈر پھٹ گیا۔ زخمی افراد میں اسد والد ارشد علی قوم ملک باعمر 25 سے 30 سال سکنہ سریالہ علی حمزہ
ولد نواز باعمر 10 سال، اللہ رکھا ولد نواز باعمر 11 سال، فیضان ولد ناصر باعمر 11 سال، عبداللہ ولد صابر باعمر 8 سال، قمر ولد ممتاز باعمر 13 سال، عتیق الرحمان ولد نور آصف باعمر 10 سال، قاسم ولد نصیر باعمر 10 سال، مقدس تختر صابر باعمر 7 سال، سکنائے چک 211 زخمی ہو گئے۔ زخمیوں کو فوری طور پر اسپتال منتقل کر دیا گیا۔ واقعے کی تحقیق اور حسب ضابطہ کارروائی جاری۔ تالکا رپورٹر باڑو گل محمد جتوئی کی رپورٹ کے مطابق رحیمیہ خان کچا کے خطرناک ڈاکوں کے منطقی انجام کے بعد سندھ کے ڈاکوؤں کا اپنے ساتھیوں کا بدلہ لینے کی خاطر پولیس موبائل پر بزدلانہ حملہ۔ پولیس کی بھرپور جوابی فائرنگ جاری۔ پولیس کی جانب سے کچا کے خطرناک ڈاکوؤں کی منطقی انجام کے بعد سندھ کے ڈاکوؤں کی بزدلانہ سازش کے ڈاکوؤں نے اپنے ساتھیوں کے بدلہ کے لیے پولیس موبائل کو گھات لگا کر نشانہ بنایا۔ پولیس کی جوابی فائرنگ جاری۔ واقعہ نواز آباد کے قریب پیش آیا۔ پولیس کی بھاری نفری موقع پر موجود جرائم پیشہ عناصر سے دو طرفہ فائرنگ کا تبادلہ جاری۔ ڈاکوؤں کے بزدلانہ حملہ میں پولیس کے 4 جوان زخمی ہوئے، جن کو علاج معالجے کے لیے اسپتال شفٹ کر دیا گیا۔ ریاست کی ریٹ کو چیلنج کرنے والے عناصر کو منطقی انجام تک پہنچایا جائے گا۔ ڈی پی او رضوان عمر گوندل پولیس عوام کی جان اور مال کی حفاظت کے لیے جرأت اور بہادری کا مظاہرہ کرتے ہوئے پوری قوت کے ساتھ کچا میں موجود ہے۔ حاصل پور سے ہمارے نمائندہ یعقوب رضا کی رپورٹ کے مطابق حاصل پور تیز رفتار کار کی زد میں آ کر باپ موقع پر جاں بھاگ جبکہ 4 سالہ بیٹا زخمی۔ حاصل پور حادثہ روڈ کراسنگ کے دوران پیش آیا جب باپ بیٹا روڈ کراس کر رہے تھے کہ کار نے ٹکر مار دی۔ واقعہ 148 مراد ڈارا والا کے قریب پیش آیا۔ جاں بھاگ اور زخمی ہونے والا باپ اور بیٹا تھے جو کہ اڈا 150 مراد ڈارا والا کے رہائشی تھے۔ 30 سالہ جاں بھاگ شخص کا نام نور الحسن تھا۔ زخمی ہونے والے بچے کا نام سہیل الرحمان تھا۔ حاصل پور واقعے کی اطلاع ملنے پر ریسکیو اہلکار موقع پر پہنچ گئے۔ ڈیڈ باڈی اور زخمی بچے کو طبی امداد کے بعد تحصیل ہیڈ کوارٹر اسپتال منتقل کر دیا گیا۔ خبر شامل کرتے ہیں لاڑکانہ سے۔ جمعیت علماء پاکستان ضلع لاڑکانہ کی جانب سے فلسطین سے اظہار یکجہتی اور اسرائیل امریکہ مرد آباد ریلی نکالی گئی، جہاں پر ریلی کے شرکاء نے فلسطین کے حق میں نعرے بازی کی۔ اس موقع پر جمعیت علماء پاکستان کے رہنما مولانا منظور نعیمی، مولانا رضا الحسینی گورر، حافظ ممتاز کولاچی، حافظ شعیب احمد جنیجو اور دیگر نے کہا کہ اسرائیل فلسطین میں مسلسل دہشت گردی کر رہا ہے۔ اسرائیل نے مسجد الاقصی اور اسکولوں پر بھی بمباری کر کے عورتوں اور معصوم بچوں کو شہید کیا ہے، جس کی شدید الفاظ میں مذمت کرتے ہیں۔ اقوام متحدہ کو اسرائیل اور امریکہ کی دہشت گردی کا نوٹس لینا چاہیے۔ انہوں نے کہا کہ امریکہ اسرائیل کی حمایت کر کے مسلمانوں کی دل آزاری کر رہا ہے۔ ان کا مزید کہنا تھا کہ اسرائیل پوری دنیا میں دہشت گردی پھیلانے والا ملک ہے۔ اس کے خلاف اقوام متحدہ کو نوٹس لے کر کارروائی کرنے چاہیے اور فلسطین پر اسرائیل گولہ باری فوراً بند کروانی چاہیے۔ چیمبر اوکارا کینٹ سے خبر شامل کرتے ہیں ہمارے نمائندے عابد فریدی سے۔ آل پاکستان کینٹونمنٹس وائس پریزیڈنٹ کینٹ بورڈز اساسی تعریف سرٹیفکیٹ میٹنگ کا انعقاد سملہ لاہور کینٹ میں ہوا، جہاں پر ڈائریکٹر جنرل ملٹری لینڈ اینڈ کینٹونمنٹس میجر جنرل عرفان احمد ملک، مہمان خصوصی ریٹائرڈ لیفٹیننٹ جنرل حمود الزمان، ڈپٹی ڈائریکٹر سیکرٹری ڈیفنس سملہ ارشد خان نے شرکت کی اور اعلیٰ کارکردگی اور اپنے فرائض منصبی احسن طریقے سے انجام دینے پر اوکاڑا کینٹ بورڈ کی جانب سے نمائندگی کرتے ہوئے راجہ مبشر جنجوا وائس پریزیڈنٹ کینٹ بورڈ نے سرٹیفکیٹ حاصل کیا اور آخر میں راجہ مبشر جنجوا نے کہا کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں عوام کی خدمت کے لیے چنا ہے، ہم انشاءاللہ ایسے ہی اپنے ادارے اور عوام کے ساتھ دل و جان سے وفاداری کرتے رہیں گے، اور تمام دوستوں کے گروپ فوٹو بھی بنوائی۔ خبر شامل کرتے ہیں لیاقت پور سے ہمارے نمائندے طارق محمود شاد کی رپورٹ سے۔ لیاقت پور جشن عید میلاد النبی کا ایک عظیم الشان پروگرام مہاجر کالونی نوری مسجد میں ہوا، جس کو سجانے کے لیے رمضان جانا صادق، کنول عابد علی اور نوری مسجد کی انتظامیہ نے حصہ لیا۔ خصوصی خطاب کے لیے حضرت پیر الاحتشام الحق شاہ قاسمی راولپنڈی سے تشریف لائے۔ انہوں نے اپنے خطاب میں کہا، نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بڑوں اور بچوں کے ساتھ شفقت سے پیش آتے تھے۔ آج کل ہر گھر میں نافرمانی عروج پر ہے، اپنے بزرگوں کا احترام کیا کرو، قرآن پاک کو ترجمے کے ساتھ پڑھا کرو، اس لیے کہ آپ کو سیدھے راستے کا پتہ چل جائے۔ لوگ لالچ میں اندھے ہو چکے ہیں، ہر طرف بے ایمانی، ملاوٹ شدہ اشیاء، ایک دوسرے کا حق کھانا عام ہو چکا ہے۔ اگر آپ لوگ سیدھے راستے پر نہ آئے تو ہماری حالت کبھی بدل نہیں سکتی۔ اللہ پاک سے دعا کیا کرو ہم پر رحم فرمائے۔ اگر آپ لوگ چاہتے ہیں کہ آپ کی زندگی اچھی ہو جائے تو اپنا تعلق آقا علیہ السلام سے جوڑ لو، اسی میں راحت ہے، اسی میں آپ کی بھلائی ہے۔ نماز کو چھوڑنا معمولی نہ سمجھو،
نماز پڑھا کرو، نماز پڑھنے سے آپ کے رزق میں اضافہ ہوگا اور آپ کو سکون بھی ملے گا۔ محفل کے آخر میں درود و پاک کا نذرانہ پیش کیا گیا۔ لنگر کا بھی وسیع انتظام تھا۔ مولانا احتشام نے آن نیوز کے نمائندے سے بات کرتے ہوئے کہا، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ہم فلسطین کے مسلمانوں کے ساتھ جو ظلم ہوا، جو ہو رہا ہے، ہم فلسطین کے مسلمانوں کی حمایت کرتے ہیں اور ہم ان کے ساتھ کھڑے ہیں۔ ہم مسجد اقصیٰ کی حفاظت کے لیے اپنے فلسطین مسلمان بھائیوں کے ساتھ کھڑے ہیں اور انشاءاللہ جہاں ہماری ضرورت پڑے گی انشاءاللہ وہاں ہم حاضر بھی ہوں گے۔ اور آج جو محفل میلاد مصطفیٰ کا انعقاد ہوا، اس انعقاد پر بس یہی کہنا چاہوں گا کہ اپنے تعلق کو اپنے نبی سے مضبوط کرنے کے لیے یہ ایک بہت بڑا ذریعہ ہے۔ اس لیے میلاد مصطفیٰ اپنے مسلمانوں کا اپنے نبی کے ساتھ اس عقیدت کا اظہار ہے جس نبی کی ولادت کے صدقے جو ہمیں ایمان اور نور ملا، یہ اس کے ساتھ ہمارا ایک قلبی تعلق کی علامت ہے۔ پاکپتن میں مسلم لیگ نون کا ورکرز کنونشن منعقد۔ سینئر رہنما میاں جاوید لطیف کی شرکت۔ قائد مسلم لیگ نون کی آمد پر تاریخی استقبال کی تیاریاں۔ پاکپتن کے نجی میرج ہال میں مسلم لیگ نون کا ورکرز کنونشن منعقد کیا گیا، جس میں سابقہ وفاقی وزیر میاں جاوید لطیف، سینیٹر اسد اشرف، سابقہ MNA میاں احمد رضا منیکا، رانا ارادت شریف، میاں داؤد محمود، مسلم لیگ نون MSF اور یوتھ ونگ کے عہدیداران سمیت خواتین کارکنان نے کثیر تعداد میں شرکت کی۔ مقررین نے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ مسلم لیگ کے قائد میاں نواز شریف انشاءاللہ 21 اکتوبر کو تشریف لا رہے ہیں اور اپنے قائد کی آمد پر پرتپاک استقبال کیا جائے گا۔ نواز شریف چوتھی مرتبہ وزیر اعظم بن کر ملک کو دوبارہ تعمیر و ترقی کی طرف گامزن کرے گا، ملک کو بحرانوں سے نکال کر ملکی معیشت کا پہیہ دوبارہ چلائے گا۔ مسلم لیگ نون کا دور ہمیشہ سنہرا اور ملک کی تعمیر و ترقی کا دور رہا ہے۔ ملک بھر میں موٹر ویز کا جال، لوڈ شیڈنگ کا خاتمہ، دہشت گردی کے خاتمے سمیت تاریخی پروجیکٹ بنائے گئے ہیں۔ بڑا اچھا سوال ہے آپ کا۔ گزارش یہ ہے کہ نواز شریف جب پاکستان کے اقتدار میں آیا تو کیا اس وقت مسائلستان پاکستان نہیں تھا؟ 97 دیکھ لیں آپ کہ پاکستان کو چاروں طرف سے دبایا جا رہا تھا، غیر ملکی قوتیں دبا رہی تھیں، مگر اس میں سے بھی معیشت بھی اتنی طاقتور نہیں تھی۔ اس کے باوجود انڈیا کے ایٹمی دھماکوں کے جواب میں تمام تر دباؤ کے باوجود عالمی قوتوں کا نواز شریف نے پاکستان کے دفاع کو ناقابل تسخیر بنا کے دکھایا۔ ڈاکٹر محمد خان سے خبر شامل کرتے ہیں۔ SSP سید سلیم شاہ نے منشیات فروشوں، جرائم پیشہ عناصر، روپوش، اشتہاری ملزمان، کچی شراب، گٹکا، مین پوری کے خلاف کارروائیوں کا سلسلہ جاری۔ بلڑی شاہ کریم روڈ پر پولیس چیکنگ کے دوران مشکوک گاڑی کو روکنے کا اشارہ، کار سواروں کی فائرنگ، 2 پولیس اہلکار زخمی پولیس اہلکار گلاب روحی اور حاجی نوتکانی کو اسپتال منتقل کر دیا گیا۔ کرولا کار میں سوار مسلح افراد فرار ہو گئے۔ پولیس نے تمام داخلی اور خارجی راستوں کی ناکہ بندی کر دی۔ IG سندھ نے واقعے کا نوٹس لیا ہے۔ شہباز صابری کی رپورٹ کے مطابق امید سے یقین، پاک سرزمین قائد پاکستان مسلم لیگ نون میاں محمد نواز شریف کے استقبال کی تیاریوں کے سلسلہ میں سرگودا حلقہ NA 85 ڈاکٹر ذوالفقار علی بھٹی نے شاندار جلسے کا انعقاد کیا۔ کوآرڈینیٹر برائے استقبال قائد سرگودا ڈاکٹر طارق فضل چودھری نے امیدوار برائے صوبائی اسمبلی PP 74 چودھری حسن شاہ نواز رانجھا کے ہمراہ شرکت کی۔ اس موقع پر ڈویژنل صدر پاکستان مسلم لیگ نون سرگودا چودھری حاجی شاہ نواز رانجھا، سابق NA حامد حمید، سابق MPA ڈاکٹر لیاقت خان اور پاکستان مسلم لیگ نون کے ضلعی صدر عبدالرزاق ڈھلو، سابق MPA رانا منور غوث نے بھی شرکت کی۔ کوآرڈینیٹر برائے قائد سرگودا صدر پاکستان مسلم لیگ نون اسلام آباد ڈاکٹر فضل طارق چودھری کے شرکا کو 21 اکتوبر کو قائد کے استقبال اور مینار پاکستان جلسہ میں شرکت کی دعوت شرکا کی طرف سے بھرپور شرکت کی یقین دہانی۔ خیرپور ناتن شاہ سیپکو کی جانب سے ظہیر احمد گاٹھی، ظفر علی ساریو، عبدالحفیظ چوکیو کی جانب سے سب ڈویژن آفس خیرپور ناتن شاہ میں کھلی کچہری کا انعقاد کیا گیا۔ کھلی کچہری کا مقصد شہر کے جائز مسائل اور ڈائریکشن، رانگ ریڈنگ اور دوسرے مسائل کو حل کرنا ہے۔ اس موقع پر سپرنٹینڈنٹ انجینئر سرکل مشتاق احمد عباسی، ایگزیکٹو انجینئر ڈویژن میہر مجیب الرحمان عباسی، RO احمد رضا لغاری، SDO اعجاز حسین کوسو نے صارفین کے مسائل سننے کے بعد لوگوں کو بلوں میں رانگ ریڈنگ ڈیٹیکشن کی کریکشن کی گئی۔ تمام افسران کا کہنا تھا کہ بجلی کی چوری کو روکنے کے لیے سیکیورنگ کا عمل جاری ہے۔ 1 ماہ میں پورے سرکل میں 25 کروڑ ریکور کیے گئے ہیں۔ جتنے کنڈے کنیکشن ہیں ان کو نئے کنیکشن دیے جا رہے ہیں تاکہ صارفین کو بغیر تعطل کے بجلی کی رسائی جاری رہے۔
शहबाज साबरी की रिपोर्ट के मुताबिक कोर्ट मोमन सिटी डायरेक्टर फेस्को चौधरी मोहम्मद अली रांझा और उम्मीदवार बराए कौमी असम्बली N83 बैरिस्टर मोहसिन शाह नवाज रांझा के अहकामात पर शहर कोट मोमन के मोहल्ला जात, मोहल्ला लकामवाला, जमीर जहां खानाना, मोहल्ला साहिबदीन का, मियाँ एजाज गाहने का, डेरा कमीदार का, इस्लामाबाद कॉलोनी और गिरदनवाह में बिजली स्कीम LT प्रपोजल की फिजिबिलिटी रिपोर्ट तैयार कर लिए आसिफ लाइन सुप्रिटेंडेंट सरगोदा के हमरा सर्वे इंशाअल्लाह ताला तमाम पूरे हल्का N83 सरगोदा में बिजली नसीब के हवाले से तारीख रकम करके ही देंगे। लोटों से ना लुटेरों से तब्दीली सिर्फ शेरों से, इंशाअल्लाह शेर का दौर फिर से आ रहा है। नाला खुर्द से हाजी असलम सजाद की रिपोर्ट के मुताबिक डॉक्टर अब्दुल कदीर खान मरहूम की बरसी की तकरीब CDS स्कूल 12 उकाड़ा में मुनक्किद हुई। नन्हे मुन्ने बच्चों ने कुरान करीम की तिलावत की और नातें भी पढ़ी। इस मौका पर डॉक्टर अब्दुल कदीर खान की करीबी साथी और डॉक्टर अब्दुल कदीर खान मूवमेंट पाकिस्तान के मरकजी चेयरमैन आबिद हुसैन बोतला ने कहा कि डॉक्टर अब्दुल कदीर खान ने अपनी सारी ज़िंदगी उम्मत मुसलमान की खिदमत में गुजारी और पाकिस्तान को एटमी ताकत बनाया। इंशाअल्लाह मैं भी डॉक्टर कदीर खान के फलाही कामों को जारी रखूंगा। मेरी पाकिस्तान के तमाम इदारों और हुकूमत से अपील है कि पाकिस्तान में बहुत टैलेंट है, हमें इस टैलेंट को इस्तेमाल करना चाहिए जिससे पाकिस्तान तरक्की कर सकता है। पाकिस्तान मादनियात लिहाज से दुनिया का अमीर तरीन मुल्क है। शहबाज साबरी की रिपोर्ट के मुताबिक मोरखा को मोटरवे पर ड्राइविंग करते हुए ड्राइवर को चक्कर आने से LPG टैंकर उलट गया। इतला मिलते ही असिस्टेंट कमिश्नर कोर्ट मोहम्मद चौधरी रबनवाज चौधर, DSP मोटरवे पुलिस और FWO अमला फायर ब्रिगेड मौके पर पहुंच गए। AC कोर्ट मोहम्मद ने अपनी निगरानी में रेस्क्यू ऑपरेशन करवाया। अल्हम्दुलिल्लाह बरवक्त कार्रवाई होने पर बहुत बड़ी तबाही से बचा लिया, किसी किस्म का कोई नुकसान नहीं हुआ। और शामिल करते हैं चिश्तियाँ से। चक नंबर 115 मुराद में पीर सैयद अशरफ हुसैन शाह और पीर सैयद आरिफ हुसैन शाह का उर्स नहायत अकीदत और एहतराम से मनाया गया। उर्स पाक में मरीदीन और अकीदतमंद हज़रात ने भरपूर शिरकत की। दूर दराज उर्स मुबारक का आगाज़ मज़ार पर चादर पोशी से हुआ। चादर पोशी के बाद लंगर का वसी इंतजाम किया गया। महफिल का आगाज़ लावत कलाम पाक से हुआ। नात पाक की सादत डॉक्टर मोहम्मद जमील फरीदी ने हासिल की। मुल्क के मारूफ कवालों ने कवाली पेश की। नकाबत के फ़राइज़ गुलाम मुर्तज़ा सावल ने अदा किए। उर्स की सदारत पीर सैयद शाह हुसैन शाह ने की। आखिर में दुआ के बाद लंगर तकसीम किया गया। खबर शामिल करते हैं शेखपुरा से। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के जिले रहनुमा टिकट होल्डर सूबाई असम्बली मलिक इश्तियाक अहमद रोगर ने कहा है कि 21 अक्टूबर को कायद मियां मोहम्मद नवाज शरीफ का शायान शान और फ़कीदुल मिसाल इस्तकबाल करने के लिए पार्टी कारकुनान समेत पूरे मुल्क के अवाम पुरजोश है। मियां नवाज शरीफ को जब भी साजिश के तहत इक़्तिदार से अलग किया गया वो मज़ीद मजबूत होकर वापस आया। नवाज लीग को मिटाने के ख्वाब देखने अब अपनी सियासी बका की खातिर हाथ पाँव मार रहे हैं, मगर इनकी अब कौमी सियासत में कोई जगह नहीं। कौम इनका असल चेहरा देख चुकी है। नवाज लीग का सियासी मुस्तकबिल रोशन है जो आइंदा आम इंतखाबात में क्लीन स्वैप करेगी और मियां मोहम्मद नवाज शरीफ चौथी मरतबा मुल्क के वज़ीर आज़म मुंतखब होकर मुल्क की तामीर और तरक्की और अवामी खुशहाली का सफ़र दोबारा शुरू करेंगे। खबर शामिल करते हैं शेखपुरा से। इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी के जिले रहनुमा खान अब्दुल मनाफ खान एडवोकेट ने कहा है कि इसराइल ने फ़लस्तीन पर हमला करके मसाजिद को शहीद करना शुरू कर दिया और कुरान पाक की बेहुरमती हो रही है जिसकी जितनी मजम्मत की जाए कम है। मुस्लिम ममालिक का गजा में इसराइल की जारहियत और इंसानी हकूक़ की खिलाफ वर्जियों के खिलाफ मौसर आवाज़ बुलंद न करना बाइस तशवीश है। मशरिक वस्ती में पायदार अमन इंतहाई ज़रूरी है। ये कि वाहिद रास्ता इसराइल के तसल्लुत से फ़लस्तीनी इलाकों को आज़ाद करवाना है, वरना ये जंग इसराइल के मुकम्मल खात्मा तक जारी रहेगी। उन्होंने कहा कि किबला अव्वल की आज़ादी सिर्फ फ़लस्तीनियों या हमास का मसला नहीं है, ये जदोजहद पूरे आलम इस्लाम पर लाजिम है। फ़लस्तीन के मुसलमानों की हर मुमकिन मदद और ताउन मुस्तकिल बुनियादों पर यकीनी बनाई जाए, जिसके लिए तमाम इस्लामी ममालिक अपना भरपूर किरदार अदा। दुनिया भर में अमन व अमान बरकरार रखने के लिए आलमी बरादरी मसला फ़लस्तीन हल करवाने मौजूदा दौर में जुल्म और सितम और जबर के जरिए ना किसी को अपना गुलाम बनाया जा सकता है और ना ही किसी की सरजमीन पर कब्जा किया जा सकता है। इसलिए मस्जिद अक्सा और फ़लस्तीन के आज़ादी का फिलफौर ऐलान किया जाए। खबर शामिल करते हैं शेखपुरा से। पाकिस्तान नज़रियाती पार्टी के सूबाई सदर चौधरी एहसान नवाज फ़रीक ने कहा है कि पाकिस्तान की अवाम अपने मसलूम फ़लस्तीनी भाइयों के साथ हैं और इनको मुकम्मल हमायत का यकीन दिलाते हैं। पाकिस्तानी कौम फ़लस्तीनियों की तरह से इमदाद के लिए तैयार है। इसराइल जिसने मस्जिद अक्सा पर बरसाबर से कब्जा कर रखा है और फ़लस्तीनी
مسلمانوں پر ظلم کے پہاڑ توڑ رہا ہے. چھوٹے چھوٹے بچوں اور بوڑھوں اور خواتین کو شہید کیا جا رہا ہے. فلسطینیوں کی زندگیاں تلخ کر دی گئی ہیں. غزہ کا محاصرہ ایک عرصہ سے جاری ہے. ان ابتر حالات میں فلسطینی عوام کا اسرائیل کے خلاف اٹھ کھڑا ہونا فطری عمل ہے. انہوں نے کہا کہ فلسطین کے حملے کے بعد اسرائیل میں ہلچل مچ چکی ہے. ہلاکتوں کی تعداد بڑھنے سے اسرائیل بزدل فوج چھپتی پھر رہی ہے. فلسطینی مسلمانوں کا تمام تر انحصار اللہ رب العزت پر ہے اور اپنی قوت ایمانی سے وہ اسرائیل جیسے جارحیت پسند ملک سے جا ٹکرائے ہیں. شیخوپورہ سے آپ کو بتاتے چلے معروف سماجی شخصیت محمد اقبال شاکر نے کہا ہے کہ حماس کا آپریشن طوفان الاقصی ناجائز صہیونی ریاست کو اپنے ساتھ خس و خشاع کی طرح بہانے تک جاری رہے گا. مسلمانوں کو کمزور سمجھنے والے غلط فہمی میں مبتلا ہیں. صہیونی فلسطین کی سرزمین پر قابض ہیں اور اپنے تسلط کو دوام دینے کے لیے ایک عرصہ سے فلسطینیوں کو جبر کا نشانہ بنا رہے ہیں جنہیں اقوام متحدہ سمیت دیگر عالمی قوتوں نے کھلی چھوٹ دے رکھی ہے. بالآخر فلسطینیوں کو خود ہی اپنی سرزمین کی آزادی کی خاطر علم جہاد بلند کرنا پڑا ہے جس میں وہ انشاءاللہ فتح اور نصرت سے ہمکنار ہوں گے. انہوں نے کہا کہ صہیونیت کو باقاعدہ ایک شیطانی نقشے کے تحت لا کے فلسطین میں بسایا گیا ہے جس کا واحد علاج یہی ہے جو حماس نے کر دکھایا ہے. شیخوپورہ سے آپ کو بتاتے چلیں پاکستان مسلم لیگ نون کے سینئر رہنما یوتھ ونگ سٹی صدر شیخوپورہ چودھری شفاقت گادی نے یوتھ ونگ اور سوشل میڈیا میٹنگ میں کہا کہ 21 اکتوبر بروز ہفتہ دوپہر 1 بجے میاں جاوید لطیف کی قیادت میں شیخوپورہ سے لاہور مینار پاکستان اپنے محبوب قائد میاں محمد نواز شریف کے استقبال کے لیے ایک بہت بڑا قافلہ نکلے. پاکستان مسلم لیگ نون نے کہا ہے کہ میاں محمد نواز شریف کی آمد پاکستانی معیشت کی بہتری کی بنیاد ثابت ہوگی اور عوامی مشکلات میں کمی کا سفر شروع ہوگا. معیشت کی ڈوبتی ہوئی کشتی کو محمد نواز شریف ہی سہارا دے سکتے ہیں کہ ملک میں عام شہری کی زندگی میں خوشحالی آئے اور پاکستان اقوام عالم میں اپنا کھویا ہوا مقام دوبارہ حاصل کر سکے. نواز شریف کی وطن واپسی کا ٹکٹ بک ہو جانے کی خبر مخالفین پر بجلی بن کر گری. 21 اکتوبر کو میاں نواز شریف کا عظیم الشان استقبال کیا جائے گا. انہوں نے کہا کہ پاکستان کو ترقی یافتہ ممالک کی صف میں کھڑا کرنے کے لیے قوم کو محمد نواز شریف کا ساتھ دینا ہوگا. पंजाब वार्डां च कौंसलर विभाग ते टिकट होल्डर की मौजूदगी च मियां अमजद चेयरमैन साहब राइसे बल्दिया दी अपना डोर टू डोर जड़ियां सिर्फ कौंसलर हजरात बाकी यूथ दी सिटी तंजीम दी. शेखपुरा मरकजी अंजुमन ताजरान के सदर अंजुमन आरतियां गला मंडी के चेयरमैन अमजद नज़ीर कोट ने अंजुमन ताजरान कोट पिंडी तास के नौ मुंतखब अहदेदारान की तकरीब हलफबरदारी में बतौर मेहमान खसूसी शिरकत की. इस मौके पर अंजुमन ताजरान के सुप्रीम काउंसिल के चेयरमैन हाजी गुलाम नबी विर्क, सदर अंजुमन ताजरान मेन बाजार हाजी रमजान विर्क, मीडिया कोऑर्डिनेटर आमिर खान दीगर ने शिरकत की. अमजद नज़ीर भट्ट ने अंजुमन ताजरान कोट पिंडी तास के नौ मुंतखब सदर महमूद अहमद रहमानी और जनरल सेक्रेटरी हाफिज हफीजुर रहमान समेत दीगर अहदेदारों से हलफ लिया और अपने खिताब में नौ मुंतखब अहदेदारों के लिए नेक तमन्नाओं का इज़हार करते हुए कहा कि कोट पिंडी तास के ताजरों के मसाइल के हल के लिए नौ मुंतखब अहदेदारान इंशाअल्लाह अपना भरपूर किरदार अदा करेंगे. उन्होंने कहा कि ताजिर बरादरी मुल्की माशत में रीढ़ की हड्डी की हैसियत रखती है जिसे रिलीफ की फराहमी हुकूमत की अवलीन जिम्मेदारी है. ताजरों के हकूक़ के तहफ़्फ़ुज़ के लिए हम सरगर्म अमल हैं और इस काज की अंजाम दही में कोई कसर उठा न रखेंगे. उन्होंने कहा कि ताजिर बरादरी एक ख़ानदान और एक कबीले की तरह है. हमारे दुख सुख गम और खुशी सब के लिए यकसा है. हमारी असल ताकत है जिसे मुत्तहिद रहकर हर सूरत बरकरार रखा जाएगा. ब्यूरो चीफ मलिक रदीम की रिपोर्ट के मुताबिक साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान पर साइफर केस में 17 अक्टूबर को फर्द जुर्म आयद की जाएगी. पीर को इनके खिलाफ साइफर केस की समाअत का बाज़ाब्ता आगाज़ होते ही अदालत ने ऐलान किया. समाअत ख़ुसूसी अदालत के जज अबुल हसनात ज़ुल्करनैन ने की. समाअत में प्रोसिक्यूटर जुल्फ़कार अब्बास नकवी, इमरान के वकील सलमान सफ्दर और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा शाह महमूद कुरैशी की बेटी और बेटा भी मौजूद थे. ब्यूरो चीफ मलिक रदीम की रिपोर्ट के मुताबिक जिसमें इनके मौक़िफ़ में नरमी नजर आती है. साबिक वज़ीर आज़म नवाज शरीफ ने ऐलान किया कि पाकिस्तान वापसी पर इनकी अव्वलीन और हतमी तरजीह मुल्क की मौशी बहाली है. उन्होंने कहा कि तरक्की का सफ़र वहीं से दोबारा शुरू होगा जहाँ से इसमें खलल पड़ा था और हम इस बात को यकीनी बनाने के लिए पुरअज़्म हैं कि कौम मौशी चैलेंजों, महंगाई और बेरोज़गारी पर काबू पा ले. इन ख़यालात का इज़हार पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के सुप्रीम लीडर ने 21 अक्टूबर को पाकिस्तान वापसी पर इतवार को लंदन में बैरून मुल्क मुकीम पाकिस्तानियों से मुलाकात के दौरान की.
ब्यूरो चीफ मरकज़ीम की रिपोर्ट के मुताबिक सऊदी अरब के वली अहद शहजादा मोहम्मद बिन सलमान ने 30,000 मरबा किलोमीटर से ज़्यादा पर मुहित तहफ़्फ़ुज़ के इलाके के मंसूबे का ऐलान किया है। सऊदी प्रेस एजेंसी के मुताबिक ये मंसूबा सऊदी अरब के मक्का, असीर और जज़ान के इलाकों को घेरेगा। ब्यूरो चीफ मरकज़ीम की रिपोर्ट के मुताबिक इसराइल का कहना है कि गजा की पट्टी पर इसकी फ़िज़ाई बमबारी सबसे बड़ी बमबारी है जो इसने महसूर इलाके पर की है। हमास की अल-क़िसाम ब्रिगेड्स ने गजा में शहरियों पर मज़ीद गैर एलानी इसराइली हमले के लिए एक इसराइली इसरान को फांसी देने की धमकी दी है। इंसानी हकूक़ की तंजीम ह्यूमन राइट्स वॉच ने इसराइली वज़ीर दफ़ा वॉफ गैलेंट के गजा पर मुकम्मल मुहासरा करने के लिए मुतालबे को काबिले नफरत करार दिया है, जिसमें खुराक, ईंधन और बिजली की कटौती भी शामिल है। ब्यूरो चीफ मरकज़ीम की रिपोर्ट के मुताबिक इसराइल में जंग के आगाज़ के साथ सदर जो बाइडन वाशिंगटन में फालिज के एक लम्हे में दुनिया के 2 हिस्सों में तनाज़ात का मुकाबला कर रहे हैं और बैरून मुल्क अमेरिका की शमूलियत की सिमत में पॉपुलराइजेशन में इजाफा कर रहे हैं। ये लम्हा बिल्कुल इसी किस्म का आलमी बहरान है जिसका बाइडन ने वोटर से वादा किया था कि वो इनका मुकाबला करने के लिए मुनफरिद तौर पर तैयार थे, खासतौर पर जब इनके पेशरों के मुकाबले में अमरीकी खारजा पॉलिसी इस्टेब्लिशमेंट के करीब 50 साल गुजरने से बाइडन को वाशिंगटन में चंद अगर कोई है का इश्तराक करने वाला नुक्ता नजर मिलता है। ब्यूरो चीफ मरकज़ीम की रिपोर्ट के मुताबिक हमास के साथ तनाज़ा और गजा पर बढ़ते हुए हमलों के दरमियान सरकर्दा बैनुल-अक़वामी फ़िज़ाई कंपनियों ने इसराइल के दारुल-हुकूमत तिल अबीब के लिए परवाज़ें मुअत्तल या कम कर दी हैं। हवाई अड्डे पर तमाम तयशुदा परवाज़ों में से तकरीबन निसफ इतवार को नहीं चले और 1/3 पीर की शाम तक मनसूख कर दी गई हैं। ब्यूरो चीफ मरकज़ीम की रिपोर्ट के मुताबिक रावलपिंडी कंटोनमेंट बोर्ड, चकलाला कंटोनमेंट बोर्ड, हदूद म्यूनसिपल कॉर्पोरेशन हदूद ज़िला इस्लामाबाद में जगह जगह बायो मेडिकल वेस्ट के घनौने कारोबार अरूज पर। रावलपिंडी ब्यूरो चीफ पंजाब फ़रख सुल्तान काजी करप्शन फ्री प्रोजेक्ट पाकिस्तान तफसीलात के मुताबिक रावलपिंडी गंजानाबाद इलाके हदूद कंटोनमेंट्स और अंदरून सिटी जगह जगह मुख्तलिफ तर्ज के गैर कानूनी कबाड़ खाने जहाँ पर मुख्तलिफ सरकारी हॉस्पिटल, कंटोनमेंट जनरल अस्पताल, अस्करी हॉस्पिटल, प्राइवेट हॉस्पिटल जहां हॉस्पिटल का फसला बायोमेडिकल वेस्ट मोरगा तलब सेंटर जाने की बजाय रावलपिंडी के नामी ग्रामी कबाड़ खानों कंटोनमेंट हदूद में वाक़या नज़द रेस कोर्स थाना के नाक के नीचे और इंचार्ज एनफोर्समेंट रावलपिंडी कंटोनमेंट उमर खान और अब चौधरी नजम की ज़ेर साया चलता है जो उस्मान उर्फ इज़्ज़त का गोदाम है। यूनुस अवान की रिपोर्ट के मुताबिक जश्न ईद मिलादुन्नबी दरोगावाला शादी पूरा अफशां पार्क में पाकिस्तान पावर लाइन वेलफेयर ट्रस्ट फॉर ह्यूमन राइट्स चेयरपर्सन डॉक्टर मैम उस्मान की निगरानी में शानदार महफिल मिलाद मुनक़िद हुई, जिसमें हल्का मोअज़्ज़िज़ीन के साथ हज़ारों की तादाद में औरतों ने शिरकत की। इस मौके पर कुरानदासी के जरिए जाए नमाज, कुरान पाक, स्त्रियां और बच्चियों को जहेज के सामान के साथ नकदी कैश दिया गया। महफिल मिलाद में सरपरस्त आला यूनुस अवान और मारूफ शख्सियत मोहम्मद असलम, बाशहबाज, मेहर नदीम, मैडम शमशाद अल्ताफ, मिस मुबीन ने शिरकत की और मुल्क और कौम की सलामती के लिए दुआएं मांगी गई। न्यूज़ स्टूडियो से फिर वक्त के लिए इतना ही। मज़ीद न्यूज़ और अपडेट के लिए देखते रहिए ऑन न्यूज़।